अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बरादरान इस्लाम, क्रिश्चियन मिथ्स डिबंक्ड में आपका स्वागत है। मैं वेलकम करता हूं आप सबका। इस चैनल के बनाने का मकसद ये है कि जिन नाम नहाद मसीही यानी ईसाइयों, जो लोग इस्लाम के नाम पर झूठ फैलाते हैं, कुरान करीम को मिसकोट करते हैं, इसी तरीके से इस्लाम पर कुछ ऐसे इल्ज़ामात लगाते हैं जो इस्लाम में है ही नहीं, जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम इन सब का जवाब देंगे। इसी के साथ हम क्रिश्चियन थियोलॉजी पर जो है बात करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, जो कि इस चैनल का मेन मकसद है क्रिश्चियन मिथ्स डिबंक्ड, यानी मसीही मज़हब जिन खुराफात, जिन अफसानों पर खड़ा है, हम उन सब पर बात करेंगे और उन सब को रिफ्यूट करेंगे, उन सब का दलाइल के साथ रद्द करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जिनमें से ये लोग शामिल हैं और इनके अलावा भी बहुत सारे नाम नहाद मसीही आपको सोशल मीडिया पर मिलेंगे जो कि इस्लाम के मुतल्लिक गलत फहमियाँ फैलाते हैं, झूठ बोलकर और खयानतें करके। इसी तरीके से कुरान करीम को मिसकोट किया जाता है ताकि वो ईसा मसीह अलैहिस्सलाम की अलूहियत यानी उनका गॉड होना साबित करे। कुछ लोग कुरान करीम को मिसकोट करते हैं ईसा मसीह अलैहिस्सलाम को गॉड साबित करने के लिए। तो इंशाअल्लाह ताला हम इन सब इल्ज़ामात और इन मिसकोट्स का जायज़ा लेंगे, दलाइल के साथ इनका रद्द करेंगे और उसी के साथ इंशाअल्लाह ताला हम बात करेंगे बाइबल से। बाइबल से ही हम मसीही अकायद यानी क्रिश्चियन बिलीफ्स का रद्द करेंगे। इसी तरीके से हम हिस्टोरिकल जीसस क्राइस्ट ईसा अलैहिस्सलाम तारीखी शख्सियत पर रोशनी डालेंगे तारीख से इंशाअल्लाह ताला कि जीसस ऑफ द न्यू टेस्टामेंट यानी ईसा मसीह जिनको न्यू टेस्टामेंट में बयान किया गया है वो हिस्टोरिकल फिगर है या फिर जिस ईसा मसीह अलैहिस्सलाम को कुरान करीम ने बयान किया वो हिस्टोरिकल फिगर है, विच इज़ हिस्टोरिकल फिगर। इसी के साथ हम बात करेंगे क्रूसीफिक्शन पर कि ईसा मसीह अलैहिस्सलाम को क्रूसीफाई किया गया था यानी उन्हें सलीब दी गई थी या नहीं। तो इसको भी हम हिस्टोरिकली इंशाअल्लाह ताला डिस्कस करेंगे कि ये हिस्टोरिकली साबित है भी या नहीं, और या फिर ये भी एक मिथ है यानी एक खुराफात, एक झूठ। इसी तरीके से हम बात करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी भी अपने गॉड होने का दावा नहीं किया, अपनी अलूहियत का दावा कभी नहीं किया, और ये बात हम साबित करेंगे बाइबल से। हम बाइबल से ये भी साबित करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी भी अपना क्रूसीफाई होना कभी भी प्रिडिक्ट नहीं किया। ये सब बाद वाले लोगों ने उनके मुंह में अल्फाज डाले हैं यानी उनकी तरफ बातें मंसूब की हैं और जिनको फिर कलेक्ट करके सो कॉल्ड गॉस्पेल राइटर्स ने किताबों में लिख दिया। और हम ये भी बात करेंगे कि मौजूदा बाइबल के मुतालिक मुसलमान किस नज़रिए से देखते हैं मौजूदा बाइबल को, क्या ये कलाम इलाही है या नहीं। इंशाअल्लाह ताला हम मुस्लिम लेंस इस पर बात करेंगे। इसी के साथ स्पेशली हम बात करेंगे न्यू टेस्टामेंट पर कि न्यू टेस्टामेंट हिस्टोरिकली रिलायबल है भी या नहीं, और इंशाअल्लाह ताला हम इस पर भी बात करेंगे कि न्यू टेस्टामेंट कलाम खुदावंद का कलाम है या नहीं। और मैथ्यू, मार्क, ल्यूक एंड जॉन, क्या ये लोग इन 4 सो कॉल्ड गॉस्पेल्स के सच में राइटर है या नहीं, ये कौन है, इंशाअल्लाह ताला ये भी हम बात करेंगे। और हम हिस्टोरिकली साबित करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि क्रिश्चियन रिलीजन जो है, सो कॉल्ड क्रिश्चियन रिलीजन, जिसकी बुनियाद पौलुस ने डाली थी, जिसे सेंट पॉल भी कहा जाता है, हम ये साबित करेंगे दलाइल से, बाइबल से हम साबित करेंगे कि वो एक एंटी क्राइस्ट था, एंटी क्राइस्ट कहें आप या एंटी क्राइस्ट कहें, जो भी कहना है, जिस तरीके से आप प्रोनाउंस करना चाहें। तो वो एक मुखालिफ मसीह था, मसीह अलैहिस्सलाम का दुश्मन था, हवारियों का दुश्मन था, जिसने ईसा मसीह अलैहिस्सलाम की लाई हुई तालीमात को जो है तहरीफ कर दिया, उसको टोटल बदल दिया। ईसा अलैहिस्सलाम के लाए हुए दीन को
اس نے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق بنا دیا۔ مطلب کرسچنز جو موجودہ دور کے کرسچنز ہیں، سو کالڈ کرسچنز، یہ پاولائن کرسچینٹی فالو کرتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو یہ لوگ فالو نہیں کرتے، صرف نام ان کا جپ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم ثابت کریں گے انشاءاللہ تعالی قرآن سے، بائبل سے، سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ میں ہے یا نہیں، یہ ہم بائبل سے ثابت کریں گے، اور بائبل سے ہی، اولڈ ٹیسٹمنٹ سے ہم ثابت کریں گے کہ نیو ٹیسٹمنٹ ریلائبل ہے یا نہیں۔ اسی طریقے سے ہم یہ بھی ثابت کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببلیکل ٹیسٹ جو ایک سچے نبی کے لیے دیا گیا ہے بائبل میں کہ کون سچا نبی ہے، سچے نبی کی کیا نشانیاں ہیں، ہم ان کے ذریعے بات کریں گے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹیسٹ پر پورے اترتے ہیں یا نہیں، اور اس پر بھی بات کریں گے کہ جیزس کرائسٹ نیو ٹیسٹمنٹ کے جیزس کرائسٹ یسوع، جنہیں یہ لوگ کہتے ہیں یسوع میرا یسوع، کیا وہ اس ٹیسٹ پر پورے اترتے ہیں جو ایک کرائٹیریا اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بیان کیا گیا ہے سچے نبی ہونے کا۔ انشاءاللہ تعالی ہم یہ بھی ثابت کریں گے کہ اوریجنل سن کی کوئی بنیاد نہیں، یہ سب پولس کی من گھڑت کہانیاں ہیں، پولس کی من گھڑت داستانیں ہیں جن کو اس نے دین مسیح میں ڈال دیا اور ایک کثیر تعداد کو گمراہ کر دیا۔ اور ہم یہ بھی ثابت کریں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام نہ تو مصلوب ہوئے، نہ ہی وہ 3 دن بعد مردوں میں سے جی اٹھے۔ جب مصلوب ہی نہیں ہوئے، جب مرے ہی نہیں تو دفن ہی نہیں ہوئے، ظاہر سی بات ہے جب دفن نہیں ہوئے تو 3 دن بعد زندہ نہیں ہوئے۔ ہم یہ ثابت کریں گے کہ یہ سب افسانہ ہے، یہ سب ایک جھوٹ ہے، اس کی کوئی اصل نہیں، نہ تو اس کی ہمیں کوئی مثال اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ملتی ہے، اور اسی طریقے سے نہ ہی ہمیں عیسیٰ علیہ السلام سے اس بات کا کوئی ثبوت ملتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم یہ بھی ثابت کریں گے کہ کروسیفکشن سچ میں ہوا تھا یا نہیں، یہ فیکٹ ہے یا فکشن۔ انشاءاللہ تعالی ہم تفصیل کے ساتھ کرسچن تھیولوجی پر بات کریں گے، تمام اسپیکٹس پر ہم روشنی ڈالیں گے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ۔ اور اسی طریقے سے جو اسلام پر الزامات لگائے جاتے ہیں، قرآن کریم کو مسکوٹ کیا جاتا ہے، احادیث کو مسکوٹ کیا جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی جاتی ہے کہ وہ نعوذ باللہ فالس پروفٹ تھے، ہم ان سب الزامات اور اتہامات کا جواب دیں گے اور ریفیوٹ کریں گے ان سب خرافات اور اسلام کے خلاف پھیلائے گئے جھوٹ کا۔ اور اس کے علاوہ جو باتیں میں نے کی، اس کے علاوہ جو باتیں رہ گئی ہے، جو آگے انشاءاللہ ہم اس چینل پر ڈسکس کرتے رہیں گے ریفیوٹیشن میں، کرسچن اپولوجیٹکس کے جواب میں، چاہے وہ یہ لوگ ہیں جو آپ کے اسکرین پر ہیں، یا ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ جو یوٹیوب پر ویڈیوز تو ڈالتے ہیں لیکن اپنا فیس نہیں دکھاتے، ٹھیک ہے؟ تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان سب کا رد کریں گے دلائل کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، ہم بائبل کے ساتھ ہی رد کریں گے ان کا، اور بائبل سے ہی ثابت کریں گے کہ کرسچینٹی ایک فالس ریلیجن ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں۔ پال اینٹی کرائسٹ تھا، ایک جھوٹا تھا، ایک گمراہ شخص تھا، اس کے متعلق عیسیٰ علیہ السلام نے کیا بشارت دی تھی، انشاءاللہ تعالی ہم یہ ثابت کریں گے عیسیٰ علیہ السلام سے ہی کہ پال ایک گمراہ کن مخالف مسیح تھا، دشمن تھا عیسیٰ علیہ السلام کا، جس نے دین مسیح کو مسخ کر دیا، ڈسٹارٹ کر دیا، تحریف کر دیا۔ انشاءاللہ تعالی ہم ان سب پر بات کریں گے آگے اس چینل میں۔ مجھے امید ہے اپنے مسلمان بھائیوں سے کہ وہ ہمیں سپورٹ کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے، اور اسی طریقے سے جو بھی آپ تک انفارمیشن پہنچے گی اس کو آگے شیئر کریں گے، تاکہ جو مسلمان ان نام نہاد مسیحیوں کے جھانسے میں پھنس چکے ہیں، قرآن کریم نے عیسیٰ علیہ السلام کو کلمۃ اللہ کہا ہے، ورڈ آف گاڈ کہا ہے، جو کہ جیسا کہ گاسپل آف جان میں بھی وہ کہتے ہیں کہ اسے ورڈ آف گاڈ کہا گیا ہے، لہٰذا وہ گاڈ ہے۔ تو ہم اس جھانسے کو بھی بیان کریں گے، اس کو ریفیوٹ کریں گے صحیح دلائل کے ساتھ کہ یہ سب غلط ہے، یہ سب ڈسیپشن ہے، تاکہ مسلمانوں کو گمراہ کیا جا سکے۔ جو مسلمان ان کے جھانسے میں، کرسچن ڈسیپشن میں پھنس چکے ہیں، انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ وہ ہمارے ذریعے ان خرافات، ان جو اس ڈسیپشن سے باہر نکلیں گے اور مزید خود بھی تحقیق کریں گے کہ یہ لوگ سچے ہیں یا جھوٹے۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی
याद कर ले आप हमेशा के लिए कि हर एक क्रिश्चियन जो है अपने आप में पौलुस का एजेंट है, जिसे लोगों को गुमराह करने के लिए तैयार किया जाता है, माइंड प्रोग्राम किया जाता है झूठ के ज़रिए। तो मुझे उम्मीद है कि मुसलमान हमें सपोर्ट करेंगे, जैसे कि ये लोग सपोर्ट करते हैं एक दूसरे को, ताकि मज़ीद मुसलमानों को ये गुमराह कर सके। मुझे उम्मीद है अपने मुसलमान अवाम से, जो मेरी ऑडियंस है या जो होगी, इंशाअल्लाह ताला वो भी हमें सपोर्ट करेंगे दीन इस्लाम फैलाने में सोशल मीडिया के ज़रिए। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि आप हमारा साथ देंगे, इस पैगाम को आगे भी पहुंचाएंगे, और जो लोग इनके झांसे में आए हैं उनको हम वापस लाने की कोशिश करेंगे, ताकि हमसे हमारा रब राज़ी हो। हम अपने रब को राज़ी करने के लिए ही ये सब कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की मग़फ़िरत फरमाए और हमें दीन इस्लाम पर कायम और दायम रहने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हमें दीन इस्लाम पर मौत दे, हमें जब इस दुनिया से उठाए तो हम मुसलमान हो, उसके फरमाबरदार हो, और हमारी मग़फ़िरत फरमाकर हमें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। यही हमारी दुआ है। उम्मीद है कि आप इसे शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह।